हेलो एवरीवन, आज की इस लेसन में हम सीखेंगे कि हम अमेज़न के साथ अकाउंट कैसे साइन अप करेंगे। अकाउंट साइन अप का मतलब क्या है, स्टोर कैसे ओपन करें। अमेज़न के साथ स्टोर ओपन करने के लिए हमें ईमेल चाहिए, वैलेट, उसके साथ हमें एक बैंक स्टेटमेंट चाहिए। बैंक स्टेटमेंट चाहे पुराना हो नया हो, बस आपका उस पर एड्रेस होना चाहिए। बैंक स्टेटमेंट आप अपने बैंक से भी ले सकते हो या अपने बैंक के वेबसाइट पे लॉगिन होके वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं PDF। और उसके साथ हमें अपने पासपोर्ट का पहला पेज PDF में चाहिए या अपना ID कार्ड PDF। मेक श्योर करें कि ये चीज़ें सब पहले आपके साथ कंप्यूटर या आपके फ़ोन में सेव हो। जब आप प्रोसेस शुरू करें तो हमारा एंड जो है, हमारा डॉक्यूमेंट्स प्रूफ वो मांगते हैं कि आप अपलोड करें। तो जब आपके साथ वो हो तो प्रोसेस में ईजी आपको आसानी हो जाए। हम सिस्टम की तरफ जाएंगे, मैं आपको दिखाऊंगा कि अमेज़न के साथ साइन अप कैसे करते हैं। अमेज़न के साथ जब आपका स्टोर ओपन हो जाए तो वो एक स्टोर, लेट्स से आपने दुबई में स्टोर ओपन किया, उस स्टोर में आप FBM भी कर सकते हो, FBA भी कर सकते हो, होलसेल भी कर सकते हो। आपको दूसरा स्टोर ओपन करने की ज़रूरत नहीं अलग। आप अमेज़न के साथ एक कंट्री में 4-5 स्टोर ओपन कर सकते हो, मल्टीपल। लेकिन मेक श्योर उसके लिए आप नया ईमेल यूज़ करते हो जब एक्टिव हो। पुराना वाला वो जिस पे आपने स्टोर बनाया वो नहीं। अगर आपने दुबई में स्टोर बनाया है और आप चाहते हो कि अमेरिका में, आप मार्केट प्लेस भी ऐड कर सकते हो अपने स्टोर पे जाके, या आप दूसरा ईमेल बना के अमेरिका में अकाउंट ओपन करके उनको मर्ज कर सकते हो। सिस्टम की तरफ जाते हैं, मैं आपको बताऊंगा कि अमेज़न पे अकाउंट कैसे। एक चीज़ है, अमेज़न पे अकाउंट क्रिएट करने के लिए हमें डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड भी चाहिए। सम टाइम लड़कों को क्या होता है कि पाकिस्तान में, अफ़गानिस्तान में या दूसरे मुल्क में आपका चार्ज मेथड फेल हो जाता है। सो जब आप अमेज़न के लिए साइन अप करते हो, सबसे पहले तो आप बैंक को फ़ोन करें। अगर आपका बैंक ठीक है, आपको फ़ोन करने की ज़रूरत नहीं, लेकिन सम टाइम लड़कों का चार्ज मेथड जो है अप्रूव नहीं होता, तो आप मास्टर कार्ड से भी ट्राई कर सकते हो या अपने बैंक को फ़ोन करें कि ये ट्रांजैक्शन अप्रूव करें, तो फिर आपको मसला नहीं आएगा। सिस्टम की तरफ बढ़ते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ कि अमेज़न के साथ हम साइन अप कैसे करेंगे, वेरिफिकेशन प्रोसेस क्या होता है और कितना टाइम लगता है अमेज़न का अकाउंट अप्रूव होने में। सो हम sellercentral.com पे लॉगिन हो जाएंगे। मैं नीचे सारी कंट्रीज़ का लिंक डाल दूँगा। आज की इस वीडियो में हम दुबई के साथ अकाउंट बनाएंगे, ठीक है। लेकिन एज आई सेड, सारी दुनिया का सेलर सेंटर सेम होता है। आपने जो है, हो सकता है किसी कंट्री का जो है थोड़ा सा कुछ डिफरेंट हो, बट 99.9% सेम है। सो अगर आपने किसी मुल्क का स्पेसिफिक सेलर सेंटर चाहिए तो आप sellercentral.com, sellercentral.amazon, लास्ट में उस कंट्री का जो है .ae.s है, बट आपको ज़रूरत नहीं। मैं सारे लिंक्स जो है नीचे डाल दूँगा आपके लिए। अगर आपने कनाडा, अमेरिका, मैक्सिको, ऑस्ट्रेलिया, इन मुल्कों के लिए, यूरोप के लिए बनाना है तो मेक श्योर करें sellercentral.com पे करें। या अगर आपने सारे मुल्कों के लिए एक साथ नहीं बनाना, आप जो है उस कंट्री के सेलर सेंटर पे जा सकते हैं। अमेज़न के साथ अगर आपने साइन अप करना है तो $39 जो है इनका साइन अप फ़ी है। और ये फ़ी जो है, अगर आप सेल करते हो तो वन टाइम होता है, फिर चार्ज नहीं होता, वेव हो जाता है। लेकिन अगर आप सेल नहीं करते तो अमेज़न एवरी मंथ आपको $39 चार्ज करेगा। सो साइन अप के लिए हम इस पेज पे आ जाएंगे, हमने सिंपली साइन अप पे क्लिक करना है। सो मेक श्योर करें कि आपका ईमेल वैलिड हो, आपका फ़ोन नंबर आपके पास हो, सब कुछ आपके पास हो। सो sellercentral.com पे जाके साइन अप पे क्लिक कर लेंगे, ठीक है। साइन अप पे क्लिक करके हम क्रिएट योर अमेज़न स्टोर पे क्लिक करें। क्रिएट योर अमेज़न स्टोर पे क्लिक करके यहाँ पे आपने अपना नाम डालना है। मेक श्योर कि स्पेलिंग में कोई गलती ना हो, ID पे जो नाम है वो, ताकि वेरिफिकेशन में फिर आसानी हो। आपने अपना ईमेल डालना है, मेक श्योर कि ईमेल आपका वैलिड हो ताकि हम ईमेल वेरिफिकेशन भी कर सकें, ठीक है। ये हो, आपने अपना पासवर्ड एक कैरेक्टर का जो भी हो, लोअर केस, अपर केस, जो आपको जो है, जो पासवर्ड अच्छा लगे वो। लेकिन मेक श्योर कि ये साइन अप करते वक्त कभी भी किसी भी चीज़ का मिस्टेक ना, क्योंकि एक बार गलती हो जाए फिर सेलर सेंटर से कांटेक्ट करना पड़ता है कि मुझसे ये गलती हुई। कोई भी इमोजी, कोई भी चीज़ नाम के साथ यूज़ ना किया करो। दिल प्रोफेशनल रहो, जैसा है वैसा ही डालो। अपना नाम, अपना ईमेल, अपना पासवर्ड। मोस्टली लड़के गलती कर देते हैं, नाम के साथ दिल डाल देते हैं, इसला वरेवर। हमने वो नहीं करना। तो हम जो चीज़ हमारे ID पे शो होता है हम वो करेंगे और क्रिएट अमेज़न अकाउंट पे क्लिक करें। जब हम क्लिक करें, आपने अगर पासवर्ड सेव करना है सेव करो, नहीं तो इट्स फाइन। अब OTP हमारी ईमेल पे जा चुका है। सो आप अपने फ़ोन से भी लॉगिन हो सकते हो। हम स्क्रीन को रिफ़्रेश कर देंगे, ठीक है, एक बार।
सो हमें अमेज़ॉन की तरफ से OTP आ चुका है. इस OTP को हम कमांड C से कॉपी कर सकते हैं या हम जो है माउस के थ्रू इसको हाईलाइट करके इसे कॉपी करके वहाँ पर पेस्ट करें. ये इसलिए होता है क्योंकि दे वांट टू मेक श्योर कि हमारा ईमेल जो है वैलिड है. ये ओनली ईमेल वैलिडिटी के लिए OTP सेंड करते हैं. सो ये हमारा प्रोसेस हुआ. ठीक है, हमने दोबारा साइन इन करना है. फॉर सम रीज़न इन्होंने मुझे साइन आउट किया, लेकिन अगर आपके पास ऐसा हुआ तो आपने दोबारा अकाउंट नहीं बनाना, आपने वही क्रेडेंशियल यूज़ करने हैं जो अब हमने यूज़ किए. हो सकता है कि आपका साइन आउट ना हो. सो मेरा तो साइन आउट हुआ, तो इसलिए मैं दोबारा साइन इन करूँगा. अभी दोबारा अकाउंट क्रिएट नहीं करूँ. हो सकता है कि आपके केस में सीधा राइट अवे आपको जो है अकाउंट क्रिएशन पे लेके जाए, लेकिन यहाँ पे मेरा अकाउंट जो है साइन आउट हुआ. हो सकता है इंटरनेट की वजह से. अगर आपने सेल फ़ोन नंबर ऐड करना है ऐड करें, या बाद में भी ऐड कर सकते हो, क्योंकि सेल फ़ोन नंबर जो है वो बहुत ही लाजमी है. नाउ पे क्लिक करेंगे. अब यहाँ पे अमेज़ॉन ऑलरेडी आपको एक्सप्लेन कर रहा है कि आपको ये चीज़ें चाहिए. अगर आपने पढ़ना है आप पढ़ लो, लेकिन हमें पता है कि क्या चाहिए. बिगिन पे क्लिक करेंगे. ठीक है, जब हम बिगिन पे क्लिक करें यहाँ पे बिज़नेस इंफॉर्मेशन. सो अब बिज़नेस लोकेशन, तो बिज़नेस लोकेशन कभी भी इसमें कंफ्यूज ना हो. बिज़नेस लोकेशन वो लोकेशन होगा जिस लोकेशन में आप हो. जैसे आप पाकिस्तान में हो तो आप पाकिस्तान करोगे, अफ़गानिस्तान में हो अफ़गानिस्तान, दुबई में दुबई. बिज़नेस लोकेशन का मतलब ये है कि इस वक्त आप किस मुल्क में. सो अभी करंटली मैं अमेरिका में हूँ, लेकिन स्टोर में दुबई में बना रहा हूँ. राइट, सो मैं अमेरिका ही डाल. ठीक है, सो मैं अमेरिका. अब यहाँ पे बिज़नेस टाइप, सो हम हमेशा लास्ट वाला ऑप्शन चूज़ करेंगे. नन आई मीन इंडिविजुअल. हम हमेशा लास्ट वाला चूज़ करेंगे क्योंकि हमारे पास कंपनी नहीं. अगर आपने गलती से कंपनी पे क्लिक किया तो फिर आपको कंपनी के डॉक्यूमेंट्स देने पड़ेंगे. सो अगर आपके पास बिज़नेस है इट्स फाइन. पब्लिकली प्राइवेटली ओन बिज़नेस करो. अगर नहीं तो हम हमेशा लास्ट वाला ऑप्शन क्लिक करें. नन आई मीन इंडिविजुअल. जो अकाउंट बना रहा हूँ ये बंदा इंडिविजुअल है, ये अपने नाम पे ही स्टोर क्रिएट कर. सो हमेशा वी विल ऑलवेज क्लिक ऑन द लास्ट वन. कभी भी ये चैरिटी वाला प्राइवेटली ओन बिज़नेस, ये प्राइवेटली ओन बिज़नेस उस सूरत में करेंगे जब हमारी कंपनी एक मुल्क में रजिस्टर. तो आप इस पर क्लिक करें. यहाँ पे दोबारा आप अपना फर्स्ट नेम, ठीक है, मेक श्योर नाम ठीक हो, लास्ट नेम, यहाँ पे इसको कंफर्म कर लेंगे. एग्री एंड कंटिन्यू. तो अब हम दूसरे पेज पे चले जाएंगे. ठीक है, दूसरा पेज जो है अमेज़ॉन का चार्ज वेरिफिकेशन एंड बिलिंग. सो यहाँ पे हमारा सब कुछ नेम, फर्स्ट नेम ठीक है, लास्ट नेम ठीक है. अब कंट्री ऑफ सिटीजनशिप, सो आप किस मुल्क के शहरी हो, सो आपने वो डालना है. ठीक है, अब ऐसा नहीं कि आप दुबई में रहते हो और आप दुबई की सिटीज़न नहीं हो. आप हमेशा पाकिस्तान जिस मुल्क का हो वही. कंट्री ऑफ बर्थ, कहाँ पे पैदा हुए हो, पाकिस्तान. डेट ऑफ बर्थ, मेक श्योर सब कुछ एग्जैक्ट मैचिंग करता. कोई बात नहीं, सबमिट करने से पहले यू कैन ऑलवेज चेंज. ठीक है, डेट ऑफ बर्थ. आइडेंटिटी प्रूफ, सो आप अपना पासपोर्ट भी कर सकते हो या नेशनल आईडी, जो भी आपके पास हो, लेकिन मेक श्योर कि इंग्लिश में हो और PDF में स्कैन. अगर आपके पास पासपोर्ट है, चूज़ किया तो पासपोर्ट का नंबर डालोगे. अगर आपने ID चूज़ किया तो नेशनल ID का. अगर आप फॉरेन कंट्री में हो तो आप अपने ड्राइवर लाइसेंस का नंबर भी यूज़ कर सकते हो, या आपके पास रेजिडेंट ID जो है वो आप यूज़ करें. तो हम यहाँ पे अपना पासपोर्ट नंबर डाल देंगे. ठीक है, फिर डेट ऑफ एक्सपायरेशन कि कब एक्सपायर हो रहा है पासपोर्ट वो डालेंगे. ठीक है, रेजिडेंशियल एड्रेस का क्या मतलब है कि आप कौन से मुल्क में. सो जिस मुल्क में आप हो वही करंट एड्रेस डालोगे, दूसरा नहीं. ओके, जिस कंट्री में हो आप उसमें. और जब एड्रेस डालो तो नीचे हमने फ़ोन नंबर वेरिफिकेशन करना है. SMS पे क्लिक करेंगे तो हमें फ़ोन पे OTP आएगा. फर्स्ट OTP हमें कहाँ पे आया था, हमें फर्स्ट OTP जो है ईमेल पे आया था. अब यहाँ पे जो फ़ोन नंबर वेरिफिकेशन मांगा है ये फ़ोन पे. सो मेक श्योर कि जिस मुल्क में हो रेजिडेंशियल एड्रेस आप वहाँ पे अपनी कंट्री चेंज कर सकते हो. और सिक्योरिटी रीज़न मैं जो है अपना एड्रेस जो है हाइड कर लूँगा. ठीक है, सो मेक श्योर कि अगर आप पाकिस्तान में हो और दुबई में अकाउंट ओपन कर रहे हो या अमेरिका में, दुनिया की किसी भी कोने में अगर आप अपना अमेज़न FBA अकाउंट ओपन कर रहे हो तो आप वही एड्रेस डालोगे जो आपका करंट है. एंड मेक श्योर कि वो एड्रेस स्टेटमेंट के साथ मैचिंग करता है. अब इसका क्या मतलब है, अगर मैचिंग नहीं करता तो वेरिफिकेशन प्रोसेस में बहुत ही इशू आएगा. वेरिफिकेशन प्रोसेस अमेज़न वाले आपको वीडियो कॉल करते हैं, समटाइम कॉल भी नहीं करते, आपका जो है अकाउंट अप्रूव कर देते हैं. 2-3 क्वेश्चन करते हैं कि आपका नाम क्या है, एड्रेस क्या है, दैट्स इट. सो
آپ نے میک شور کرنا ہے. اگر آپ کا ایڈریس میچ نہیں کرتا اٹس فائن, بینک کو فون کرے ویریفیکیشن کے لیے, اسٹیٹمنٹ پہ وہ ایڈریس آ جاتا ہے. سو جب آپ کا اکاؤنٹ ویریفائی ہو جائے دین یو کین گو ہیڈ اینڈ چینج اٹ. بٹ آلویز اچھی بات ہے کہ آپ کا اسٹیٹمنٹ کے ساتھ آپ کا بزنس ایڈریس ہمیشہ میچ کرتا ہے. سم ٹائم اگر آپ کو ایڈریس میں ایرر آ جائے, تو یہ ایرر ابھی مجھے آیا کہ آپ کا جو ہے ایڈریس غلط ہے, سو میک شور کہ آپ نے سسٹم کو جو ہے کریکٹ ایڈریس ڈالیں. اگر ایڈریس غلط ہو تو جب ویریفیکیشن کے لیے آپ سبمٹ کرو تو آپ کا ٹائم ضائع ہوگا, امیزون کہے گا کہ وی آر انیبل ٹو ویریفائی دوز ڈاکیومنٹ. سو آپ نے ہمیشہ میک شور کرنا ہے کہ سب کچھ چیز جو ہے رائٹ وے میں ہو تاکہ آپ کا وقت بالکل ضائع نہ ہو. سو یہاں پہ میں نیکسٹ پہ کلک کر لیں گے. ٹھیک ہے, نیکسٹ پہ کلک کیا. اب یہاں پہ میں اسے اپڈیٹ کر دیتا ہوں اپنے ایڈریس کو. اوکے نیکسٹ. جب آپ نیکسٹ کریں یہاں پہ پیمنٹ انفارمیشن. سو پیمنٹ انفارمیشن میں نے آپ کو کہا تھا کہ چارج میتھڈ. سو یہاں پہ لکھا ہے کریڈٹ کارڈ. سو آپ نے پینک نہیں ہونا, کریڈٹ کارڈ اور ڈیبٹ کارڈ سیم ہی چیز ہے. کریڈٹ کارڈ کس چیز کو کہتے ہیں, وہ پیسہ جو ہم بینک کا یوز کرتے ہیں. ڈیبٹ کارڈ وہ پیسہ جو ہم اپنا یوز کرتے ہیں. سو سم ٹائم ہوتا کیا ہے کہ آپ کا اکاؤنٹ جو ہے چارج میتھڈ کی وجہ سے ڈی ایکٹیویٹ ہوتا ہے. سو اپنے بینک کو کال کر کے, انٹرنیشنل اگر آپ پاکستان افغانستان میں ہو تو وہاں ملکوں میں یہ مشکلات کا سامنا آتا ہے. سو میک شور کہ آپ کے پاس ماسٹر کارڈ ہو, یا آپ ایک بار اپنے بینک کو فون کریں کہ انٹرنیشنل چارجز جو ہیں وہ آپ کو الاؤ کریں. سو آپ کا جو ہے منتھلی سبسکرپشن فی جو ہے آپ کو امیزون اسی کارڈ سے چارج کرے گا. تو میں کارڈ کو جو ہے میں اپنا نمبر جو ہے ہائڈ کر لوں گا. میک شور کہ چارج میتھڈ ایکٹیو ہو. اگر آپ سے کارڈ گم بھی جائے, لیٹس سے کہ آپ نے امیزون کو اپنا چارج میتھڈ دیا اور آپ سے وہ کارڈ گم ہو گیا, تو جو بینک آپ کو نیا کارڈ دے میک شور کہ آپ نے سیلر سینٹر میں لاگ ان ہو کے امیزون کو وہ نیا کارڈ جو ہے چارج میتھڈ کے لیے آپ نے پرووائڈ کر. میک شور کہ چارج میتھڈ ہمیشہ ایکٹیو ہو. اگر آپ کا چارج میتھڈ ایکٹیو نہیں تو آپ کو سیلر سینٹر پہ وہ ڈی ایکٹیویشن کا سامنا آئے گا, آپ پھر جو ہے سیلر سینٹر پہ ایکسیس نہیں کر پاتے. تو میک شور کہ آپ کا بلنگ ایڈریس وہ بلنگ ایڈریس ہے جو بینک کے پاس ہے, اٹ ڈزنٹ میٹر, لیکن میک شور کہ بلنگ ایڈریس آپ کا کریکٹ ہو تاکہ چارج جو ہے آسانی سے آپ کا ہو جائے. نیکسٹ. ٹھیک ہے, جب ہم نیکسٹ پہ کلک کریں یہاں پہ نیکسٹ پیج جو ہے اسٹور انفارمیشن کا آتا ہے. یا سو اسٹور اینڈ پروڈکٹ انفارمیشن. اسٹور نیم بہت ہی امپورٹنٹ ہے. اسٹور نیم اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ کوئی بھی کسٹمر آپ کا اسٹور وزٹ کرتا ہے تو اسٹور فرنٹ ہوتا ہے, رائٹ. بٹ ڈپینڈ کرتا ہے, آپ کا نام ہو سکتا ہے, ہر ایک بندے کی اپنی چوائس ہے. کوئی اپنی ماں کا نام رکھ لیتا ہے, کسی انسان کے ذہن میں کیچی نیم, بٹ اٹس فائن. اگین ٹیک یور ٹائم, اچھا سا نام سوچ کے. نام آپ کچھ بھی ڈال سکتے ہیں, شاہد انور اسٹور, دل جلے اسٹور, اٹ کین بی اینی تھنگ, لازمی بات نہیں. لیکن what I mean by catchy, تاکہ اسٹور فرنٹ ہے تو نام اچھا ہونا چاہیے. چلو میں اسمائی اسٹور ڈال دیتا ہوں. ڈو یو ہیو یونیورسل پروڈکٹ کوڈ یو پی سی. سو یو پی سی کیا ہے میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. موسٹلی جب ہم علی بابا سے نو کریں گے, موسٹلی جب ہم علی بابا سے پروڈکٹ بائی کرتے ہیں تو علی بابا کے پروڈکٹس پہ جو ہے وہ یو پی سی کوڈ نہیں ہوتا, تو ہم ہمیشہ نو کریں گے. ٹھیک ہے, اگر آپ نے یس کرنا ہے یو کین ڈو دیٹ, جسٹ آپشن ہے. آپ سے امیزون کوشچن کر رہا ہے, سو یو پی سی میں آپ کو دکھا دیتے ہو کہ یو پی سی کوڈ. موسٹلی علی بابا کے پروڈکٹس پہ یو پی سی کوڈ نہیں ہوتا, سو ہم نو کریں گے کیونکہ ہم پرائیویٹ لیبل کریں. when it comes to پرائیویٹ لیبل میں جو ہے ہمارے پاس یو پی سی نہیں ہوتا. سو دوسرا کوشچن بھی جو ہے ہمارا نو ہے. ڈو یو ہیو اینی ڈائیورسٹی سرٹیفکیشن لائک ایگزامپل مائنارٹی جو بھی ہے, ایل جی بی کوئی تحریک ہے وہ. سو ہم ہمیشہ یہ اس کو بھی نو کر دیں گے. آر یو دا مینوفیکچرر, اور اگر آپ کا پروڈکٹ خود کا پروڈکٹ ہے, خود بناتے ہو, مینوفیکچرر میں یس کرو گے, لیکن نہیں موسٹلی ہم علی بابا سے خریدتے ہیں تو ہم نو کریں گے. اگر آپ اپنا بناتے ہو تو یو کین گو اہیڈ نیکسٹ پہ کلک کریں گے. جب ہم نیکسٹ پہ کلک کریں سو یہاں پہ آئیڈینٹی اینڈ ایڈریس ویریفیکیشن. سو یاد ہے نا میں نے آپ سے کہا تھا کہ آلریڈی اپنے لیپ ٹاپ میں کمپیوٹر میں وہ چیزیں ریڈی رکھو. تو یہاں پہ اپلوڈ پاسپورٹ, کیونکہ میں نے وہاں پہ پاسپورٹ سلیکٹ کیا تھا. ٹھیک ہے, اینڈ بینک اسٹیٹمنٹ. سو آپ بینک اسٹیٹمنٹ کو چینج بھی کر سکتے ہو. اگر آپ کے پاس بینک اسٹیٹمنٹ نہیں ہے اٹس فائن, آپ اپنے سیل فون کا بل, ہو سکتا ہے کہ آپ کے پاس سیل فون, موبائل فون تو ہر کسی کے پاس ہے, رائٹ. سو آپ اپنی موبائل فون کا بل بھی یوز کر سکتے ہیں. آپ اپنے کیریئر کو لاگ ان ہو سکتے ہو, یو کین گو اہیڈ اینڈ ڈو دیٹ. آپ وہ بھی کر سکتے ہو, آپ کی مرضی.
ٹھیک ہے. سو بینک اسٹیٹمنٹ, پھر ہم نیکسٹ پہ کلک کریں گے. اگر بینک اسٹیٹمنٹ نہیں اٹس فائن, موبائل ہے, لیکن موبائل کا فون بل ہو جو آپ کے نام پہ, ٹھیک ہے. جب ہم نیکسٹ پہ کلک کریں تو امیزون والے جو ہے ہمیں کہہ دیں گے کہ اوکے ہمیں آپ کا سب کچھ ملا, یہ پرائمری کانٹیکٹ ہے, سب کچھ ہے. 24 آورز لگتے ہیں ویریفیکیشن. سو جب 24 آور کے بعد ہو سکتا ہے امیزون آپ کو انٹرویو کے لیے اسکیجول کرے ویڈیو. تو جب آپ کا سیلر سینٹرل اپروو ہو جائے, آپ جب لاگ ان کرو, یہاں پہ سیٹنگ پہ جا کے آپ کچھ بھی چینج کر سکتے ہیں. چارج میتھڈ, ڈپازٹ میتھڈ, ایڈریس, جو بھی چیز ہو آپ چینج کر سکتے ہیں. ایک بار آپ کا اپروو ہو جائے آپ کا سیلر سینٹرل, آپ لاگ ان ہو کے کوئی بھی چیز اگر آپ نے چینج کرنا ہے, اگر آپ نے اکاؤنٹ ڈاؤن گریڈ کرنا ہے, ڈپازٹ میتھڈ چینج کرنا ہے, بزنس ایڈریس چینج کرنا ہے, لیگل اینٹیٹی چینج کرنا ہے, اگر آپ نے اپنا مینیج جو ہے برانڈ کرنا ہے, ڈسپلے نیم چینج کرنا ہے, اگر آپ نے جو ہے لینگویج چینج کرنا ہے رپورٹنگ کے لیے, جو بھی چیز ہو وٹ ایور یو وڈ لائک ٹو چینج آپ چینج کر سکتے ہیں. آپ کا اسٹور سیٹنگ جو ہے یہاں سے آپ اپنا اسٹور سیٹنگ سارا کچھ اپڈیٹ کر سکتے ہو. پروفائل میں اگر چینجز کرنا ہے, اگر آپ نے اپنا ای میل چینج کرنا ہے, جیسے سے آپ نے یہ امیزون کو جو ہے اپنا بینک اکاؤنٹ کے ساتھ چینج کرنا ہے, امیزون کے ساتھ اپنا فون نمبر چینج کرنا ہے, امیزون کے ساتھ جو ہے اگر آپ نے جو بھی کرنا ہو, مرچنٹ ٹوکن کس چیز کو کہتے ہیں, اگر آپ نے کسی مینیجر کو ایکسیس دینا ہو آپ کے اکاؤنٹ میں یا آپ کا لسٹنگ جو ہے وہ کرے, اگر چارج میتھڈ آپ کا ٹھیک نہ ہو آپ اپنا کارڈ چینج کر سکتے ہو. سو جو بھی چیز ہو وہ یہاں سے ہو جاتا ہے. تو یہ ہمارا اسٹیپ تھا کہ امیزون کے ساتھ ہم اکاؤنٹ کیسے اوپن کریں گے. اب امیزون کے ساتھ اکاؤنٹ اوپن ہوا, اب ہمیں کیا کرنا ہے, اب ہمیں پروڈکٹ ہنٹ کرنا ہے. تو ہم پروڈکٹ ہنٹ کریں گے. جب ہم پروڈکٹ ہنٹ کریں اس کے بعد ہمیں پروڈکٹ بائی کرنا ہے. پروڈکٹ جو بائی کرنے سے پہلے ہم اپنے پروڈکٹ کو لسٹ کریں. لسٹ سب سے پہلے پروڈکٹ اس لیے لسٹ کرے تاکہ آپ کو پتہ ہو کہ ایسا نہ ہو کہ اس پروڈکٹ پہ ریسٹرکشن ہے یا کوئی مسئلہ ہوگا. میں ہمیشہ ریکمینڈ کرتا ہوں کہ سب سے پہلے سپلائر سے پروڈکٹ بائی کرنے سے پہلے پروڈکٹ کو لسٹ کرے, ایک دن ویٹ کرے تاکہ امیزون کی طرف سے کوئی ایرر آتا ہے یا ریسٹرکشن ہیزرڈ ہاضمات جو بھی ہو. تو بڑھتے ہیں نیکسٹ لیسن کی طرف. نیکسٹ لیسن میں ہم سیکھیں گے کہ ہم پروڈکٹ ہنٹ کیسے کرتے ہیں. تھینک یو.